अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, ये किस्सा, ये वाक़या मैं आपको बयान करने लगा हूँ। ये सऊदी अरब रियाज़ के अंदर पेश आता है। हुआ यूँ कि रियाज़ में एक मराकश की फ़ैमिली रहती थी। यहाँ पे नौकरी के सिलसिले में, कारोबार के सिलसिले में, जिस तरह बेशुमार लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो ये मराकशी शख्स जो था, इसका पता नहीं अपनी बीवी के साथ कोई झगड़ा हो गया या किस्सा मकसद ये है कि उसने उसको कत्ल कर दिया या किसी और ने कत्ल किया या क्या हुआ। बहरहाल वो खातून कत्ल हो गई और इल्ज़ाम जो है उसके खामद के ऊपर, उसको गिरफ़्तार करके जेल में डाल दिया गया। मुकदमा चला, शहादतें हुई। अब उसके ऊपर इल्ज़ाम तो साबित हो गया, लेकिन कानूनी हुक्म मौजूद थे, हुक्म हो गया उसके बारे में। और उधर लड़की के जो वालिदैन थे, उनका असरार ये था कि हमारा एक ही मुतालबा है और वो ये है कि हम इससे कसास लेना चाहते हैं, इसको कत्ल के बदले में कत्ल किया जाए। अब ये जो मराकशी था, मराकश का रहने वाला, इसको अरबी में मगरब कहते हैं, हम उसको अपनी ज़बान में मराकश कहते हैं। अब ये मराकशी जेल के अंदर एक लंबी मुद्दत, जब भी उसके आखिरी वक्त आता कि उसको यानी कत्ल किया जाए, कत्ल के बदले में उसको फांसी पर चढ़ाया जाए, कोई ना कोई कानूनी हुक्म आ जाता। अब ये जेल के अंदर इसका रवैया बड़ा शानदार था। ये कैदियों को जमात कराता, नमाज़ें पढ़ाता, कुरान सिखाता, दीनी बातें, अखलाक, किरदार, उनकी तरबियत करता। वक्त गुजरता चला गया, हत्ता के कमो बेश 11 साल गुजर गए। एक दिन उस मराकशी ने सऊदी अरब के जो बड़े आला हुकाम हैं उनके ख़त लिखा और अपनी बिपता सुनाई। आई डोंट नो कि मैं नहीं कहूँगा कि भाई उसे कत्ल किया या नहीं किया, ये तो अदालत जानती है। लेकिन बहरहाल वो जो ख़त था उसका, जो उसने लेटर लिखा, वो काम कर गया। वो जो प्रिंस था, उसने अपने ख़ास आलम दीन को बुलाया। उसने कहा देखो ये इसका कज़िया ऐसा ऐसा है, तो मैं ये चाहता हूँ कि तुम इस केस की पैरवी करो, जाओ जाके इसको देखो, इसका अखलाक किरदार कैसा है, और फिर उसके बाद सोचते हैं कि हम इसकी मदद क्या कर सकते हैं। वो जो आलम दीन था वो जेल में चला गया। उसने जाकर उससे मुलाकात की, उसकी फ़ाइल मंगवाई, फ़ाइल को स्टडी किया। किस्सा मुख्तसर उसने उस शख्स को बेहतरीन शख्स पाया। बिलाशुबा उसने कैदियों की इस्लाह के अंदर बहुत किरदार अदा किया था। उसने आके रिपोर्ट दी, उसने कहा कि हज़ूर ये तो बहुत नफीस आदमी है, इसका कत्ल हो जाना, इसको अगर फांसी पे लटका दिया जाए फ़ायदा क्या है। उसने कहा इसका हल, उसने कहा हल ये है कि इसके जो वालिदैन हैं लड़की के, जो वरसा हैं, उनसे रब्ता किया जाए। वो तो कत्ल हुए 11 साल हो चुके हैं, उनका मनवाया जाए, वो तनाज़ुल दे दें, माफ़ कर दें, खून बहा ले लें। उनका ठीक है, तुम मेरा के चले जाओ। ये जो आलम दीन है, जो कि किस्से का रावी भी है, वो कहते हैं कि मैं मराकश आ गया। कहते हैं कि वो उस लड़की के वालिद को तलाश करते करते मैं वहाँ पर पहुँच गया। मैंने देखा वो सड़क के ऊपर बैठ के सिगरेट बेच रहा था, इंतहाई फ़कीर आदमी। मैंने उसको जाके अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। मैंने कहा कि भाई मैं सऊदी अरब से आया हूँ। उसने कहा सऊदी अरब से आए हो? मैंने कहा हाँ। उसने कहा अगर तो मेरी बेटी के कत्ल के वाले से और उसके कसास के वाले से आए हो कि हम उसको माफ़ कर दें, भूल जाओ। ना हमने पैसा लेना है, ना हमने उसको माफ़ करना है, हम कत्ल का बदला कत्ल चाहते हैं, जान का बदला जान। उसने उसको बिल्कुल जिसको कहते ठुकरा दिया। ये शख्स जो था ये कहने लगा, उसने कहा यार बात सुनो, ज़हीन आदमी था। कहने लगा यार हम तो अहले मगरब के बारे में सोचते आए हैं कि ये लोग जो है मराकश के बड़े अच्छे लोग हैं और लोगों के मेहमान नवाजी करते हैं, उनको खाने खिलाते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं। तूने मुझको सड़क के ऊपर ही खड़े खड़े कह दिया है कि जाओ जाओ, अपने मेरे साथ कोई बात ना करो। खैर उसने उसको शर्मिंदा कर दिया। उसने कहा अच्छा जब ये अपनी दुकानदारी में बंद करूँगा ना, तो फिर तो मेरे पास आ जाना और मैं तुम्हें अपने घर ले चलूँगा। उसने कहा ठीक है। वो इंतज़ार करने लगा, सऊदी अरब से गया था। खैर उसको अपने घर ले गया। जैसे घर पहुँचे तो वहाँ पर 6-7 आदमी और भी नौजवान बैठे हुए थे। उसने जाके उनको बताना शुरू कर दिया कि माफ़ करने की क्या फजीलत है। हत्ता कि उसने कहा कि अगर तुम्हारी बहन, तुम्हारी बेटी ज़िंदा हो कभी आ जाए तो वो यही कहेगी कि इसको माफ़ कर दिया जाए क्योंकि इसका फ़ضل बहुत है।
انہوں نے کہا بات سنو، ہم نے معاف کو نہیں کرنا اور نہ ہمارے ساتھ اس قسم کی باتیں کرو، کھانا وانا ہم تمہیں عزت کرتے ہیں کہ تم چونکہ دور سے آئے ہو۔ اس نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ کل تک اس کو ملتوی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے کل تک ملتوی کر دو، لیکن سیدھی بات یہ ہے ہم نے معاف کو نہیں کرنا، نہ ہم نے پیسہ لینا ہے نہ ہم نے دیت لینی ہے، ہمیں پیسہ کو نہیں چاہیے، حالانکہ انتہائی فقیر۔ کہتے اگلے دن پھر میں ان کے پاس آ گیا، اگلے دن میں آیا تو دیکھا کہ وہ 6 کے بجائے کہ 13 آدمی بیٹھے ہوئے تھے۔ کہنے لگا گفتگو شروع ہوئی، پھر میں نے ان سے یہ بات کہی، میں نے کہا کہ اس کو معاف کر دیں، کرتے کرتے انہوں نے کہا جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جہاں سے آئے وہاں واپس چلے جاؤ، کچھ نہیں، ہمارے پاس جو ہے ان تیلوں میں کوئی تیل نہیں۔ اور عزیزو اس کو کہتے ہیں ذہانت، سمجھداری۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے میرے دل میں، یہ سو ہوتا ہے نا دل میں القاء کرنا، ایک بات میرے دل میں اللہ نے اسی وقت وہاں کھڑے کھڑے ڈال دی۔ میں نے ان سے کہا کہ اگر تم اس کو معاف کر دو تو تم سارے جتنے ہو سب کو تمہیں حج کروا دوں گا۔ جب اس لڑکی کے والد نے حج کی بات سنی، اس نے کہا پھر اس بات کو دہراؤ، تم نے کیا بات کہی ہے؟ میں نے کہا اگر تم اس کو معاف کر دو، اس کو تنازل دے دو، تو میں تم جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہو سب کو حج کروا دوں گا۔ اس نے کہا یہ جتنے 13 آدمی بیٹھے ہوئے 13 کے 13 آدمی، اس نے کہا سب کو حج کرواؤں گا، میں پوری ذمہ داری لیتا ہوں۔ اس نے کہا اچھا ایسا ہے کہ تم یہاں سے باہر جاؤ، ہم ذرا مشورہ کرتے ہیں۔ وہ کہتا ہے میں وہاں سے اٹھ کے باہر چلا گیا۔ اب وہ آپس میں مشورہ کر رہے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے واپس بلا لیا، انہوں نے کہا بات سنو، اگر تم ہمیں سب کو حج کروا دو تو ہم معاف کر دیں گے۔ وہ کہتا ہے کہ میں وہاں سے باہر نکلا، میں نے وہیں جو پرنس تھے جنہوں نے مجھ کو بھیجا تھا، اسائن کمیٹی تھی، کہتے ہیں میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا کہ مبارک ہو، وہ اس بات کے اوپر انہوں نے ملائی جو تھے وہ ٹھکرا دیے، لیکن حج کے موقع پر حج کی بات آئی، اس نے کہا اچھا یہ بات، اس نے کہا کوئی بات نہیں۔ اس نے اسی وقت جو سعودی سفیر تھا اس کو ٹیلی فون کیا، اور حج کا بالکل وقت قریب تھا، حج کا موسم، اور خادم الحرمین شریفین ایدہ اللہ، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، وہ ہر سال مختلف ممالک سے اپنے خاص آدمی جو پڑھے لکھے ہوتے ہیں، علماء ہوتے ہیں، ان کو فری حج کرواتے ہیں، وی آئی پی حج ہوتا ہے، 5 اسٹار حج، ان کے خرچے پہ حج ہوتا ہے۔ انہوں نے ان 13 آدمی جو ہیں اس کی موافقت دے دی کہ یہ خادم الحرمین شریفین کے مہمان خاص ہوں گے اور یہ فری حج کریں گے۔ عزیزو یہ شخص جس واقعے کا راوی ہے کہتا ہے کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ سیدھا مدینہ شریف آئیں گے۔ وہ مدینہ شریف جس وقت اترے، مسجد نبوی میں پہنچے، ابھی اندر داخل نہیں ہوئے تو وہ حیران، اس اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں بار بار کہ ہم مسجد نبوی کو دیکھ رہے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے ٹیبل کرسی کا بندوبست کیا ہوا تھا، مسئولین جو ہے ان کو میں نے بلا لیا، وہ پیپر ہم نے تیار کیے ہوئے تھے، انہوں نے مسجد نبوی کے سامنے بیٹھ کر اس تنازل کے اوپر دستخط کیے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے حج مکمل کیا، اور حج کرنے کے بعد بخیر و عافیت اپنے وطن واپس چلے گئے۔ عزیزو اس بات کو ذہن نشین کر لیں، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ابراہیم علیہ السلام سے کہ لوگوں میں حج کے لیے آواز ندا، جبل ابو قبیس کے اوپر ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو حج کی طرف بلایا۔ اب کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کیفیت یہ ہوتی ہے پیدل، دبلے پتلے، دبلے اونٹوں کے اوپر دور دراز سے لوگ جو ہیں وہ چلے آتے ہیں، اور حج کا فریضہ ادا۔ ہر مسلمان کے دل میں بیت اللہ شریف کی محبت اللہ تعالیٰ نے ڈال دی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حج نصیب فرمائے، اور بیت اللہ شریف کے ساتھ یہ محبتیں، حرمین شریفین کے ساتھ، مکہ کے ساتھ، مدینہ شریف کے ساتھ، ان محبتوں کو ہمیشہ اللہ قائم رکھے۔